जो तामुखे यो मुझी जेका दरख्वास्त या कबूल कई जनाब मुर्तज़ा चांडियो साहब सदर मरीन प्रेस क्लब, हनीफ सुमरो साहब जनरल सेक्रेटरी, गाजी जंडीर साहब सदर सिंध जर्नलिस्ट काउंसिल, काजी जुल्फ़िकार साहब, नजीब नाइस साहब, फ़हीम सिद्दीकी साहब, शाहिद जतोई साहब, फयाज़ नाइस साहब, काजी आसिफ साहब, रफ़ीक भुट्टो साहब, हमारे डिस्ट्रिक्ट मलीन के सदर स्पेशल असिस्टेंट चीफ मिनिस्टर सलमान मुराद साहब, स्टेज पे बैठे मेरे दोस्तों भाइयों, पंडाल में मौजूद तमाम पूरे सूबा सिंध के मुख्तलिफ प्रेस क्लब्स के अहदेदारान, साफ़ी भाइयों, अस्सलाम वालेकुम। मैं मुख्तसर कोशिश करूँगा बात करूँ, मजबूरी मैंने आपको पहले बताई अपनी। एक तो मैं ये समझता हूँ कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी की जो तारीख़ है उस पर अगर आप रोशनी डालेंगे तो हमेशा साफ़ी बरादरी के लिए जितने इक़दामात या फलाही काम पीपल्स पार्टी के दौर में हुए हैं वो शायद किसी और हुकूमत ने नहीं किए हैं। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी आज़ादी सहाफ़त की सबसे बड़ी अलंबरदार थी, है और रहेगी। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने कभी भी हमारी जो सहाफ़ती बरादरी की तंजीमें हैं उन्होंने जब कोई अपना इशू सामने रखा है तो हमने नेक नियति से उसको हल करने की कोशिश की है। अब उसमें मसाइल होते हैं, कुछ चीज़ें आसानी से हल हो जाती हैं, कुछ में कुछ वक्त लग जाता है, कुछ शायद ना होने जैसी होती हैं, लेकिन हत्तुल इम्कान कोशिश हमारी होती है कि हम उन चीज़ों को आगे बढ़ाएं और उस मसले को हल करें। आपने मुख्तलिफ प्रेस क्लब्स की ग्रांट्स की बात की। मेरे दोस्त प्रेस क्लब के जो सदर हैं मलीर के, उनको मैं भी कह भी रहा था कि बड़ी उन्होंने एक अजीब सी बात की। उन्होंने इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट ने हमें ज़मीन नहीं दी, डीसी ने दे दी। भाई इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट में ज़मीन होती नहीं तो देंगे कहाँ से हम आपको। इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट तो आपको ग्रांट दे सकती है, आपकी और मदद कर सकती है। ज़मीन तो सिंध सरकार देगी, बोर्ड ऑफ रेवेन्यू देगा, जो महकमे होते हैं जिनका काम होता है ज़मीन देना वो देंगे। तो ये ज़मीन भी आपको आपने खुद कहा कि डिप्टी कमिश्नर ने दी। फिर हमारे जो डिस्ट्रिक्ट काउंसिल है वो भी आपकी मदद करता रहा, आपकी ग्रांट्स भी कुछ तो कुछ मिलती रही। लेकिन ज़ाहिर है मैं इस बात को समझता हूँ कि वक्त के साथ साथ जब आपके मेंबर्स की तादाद बढ़ती है और आप ग्रो करते हैं तो आपकी जो रिक्वायरमेंट्स होती हैं वो भी बढ़ती हैं। तो उसमें आपकी ग्रांट में इजाफा भी होना चाहिए, आपको ज़्यादा पैसे मिलने भी चाहिए। जो कमिटमेंट नासिर हुसैन शाह साहब ने की थी वो प्रोसेस में है और उसमें सिर्फ फ़र्क ये आता है कि कुछ प्रेस क्लब्स ऐसे हैं जिनकी ग्रांट बजट के अंदर ऑलरेडी एलोकेटेड है, उसमें हमें कुछ नहीं करना पड़ता। बजट के अंदर उनका नाम मौजूद होता है, उनकी रकम मौजूद होती है, हम उसको प्रोसेस करते हैं, उनके हवाले कर देते हैं। जिन प्रेस क्लब की ग्रांट बजट में मेंशन नहीं होती उसके लिए हमें आउट ऑफ बजट जाके करना पड़ता है। और मैं आपके गर्ज करूँ, आपने खुद भी इस पर कहा है, लेकिन जो प्रॉब्लम हमारे लिए है, जो हुकूमत के लिए या इंफॉर्मेशन डिपार्टमेंट के लिए है, आपके इल्म में होगा कि एक एक छोटे से छोटे शहर में भी किस कदर ज़्यादा प्रेस क्लब्स हैं। अब ये किसी भी हुकूमत के लिए मुमकिन नहीं है कि हर प्रेस क्लब जो हमसे पैसे मांगे हम उसको देते रहें। आपने बिल्कुल ठीक कहा कि कहीं ना कहीं उसका कोई तयन होना चाहिए कि कौन सा प्रेस क्लब है जिसके अंदर जेन्युइन जो साफ़ी हैं, वो रजिस्टर्ड हैं, जो प्रोफेशनल हैं, जो काम करते हैं, जो दो नंबरी करने के लिए नहीं आए, जो दो नंबरी करने के लिए प्रेस क्लब नहीं बनाया गया, उसकी निशानदेही कहीं ना कहीं आपने करनी है। हमारे लिए बड़ा मुश्किल होता है। मैंने अभी 2-4 मीटिंग्स की हैं और आगे भी करूँगा। जो सीनियर हमारे जर्नलिस्ट हैं मैंने उनसे गुजारिश की है कि आप हमारी मदद करें। जो एक्रेडिटेशन कार्ड की आपने बात की है, जो हम फाइनेंशियल सपोर्ट देते हैं, मुख्तलिफ हमारे जो साफ़ी भाई होते हैं जिनको ज़रूरत पड़ जाती है, मुख्तलिफ कोई बीमारियाँ होती हैं, किसी की खुदा न खास्ता मौत वाक़ हो जाती है, उसकी फैमिली को सपोर्ट करना पड़ता है, बहुत सारे इशूज़ आते हैं, तो उसमें भी हम करते हैं। तो उसमें भी हमने ये कहा है कि कोई आपकी ही कमेटी बने, हमारे लोग उसके अंदर ज़रूर हों, लेकिन वो आपकी कमेटी तय करे कि जो दरख्वास्तें हमारे पास आई हैं किस शख्स को कितने पैसे देने की ज़रूरत है। वो कमेटी जो रिकमेंडेशन करेगी हम उसके ऊपर एक कदम ना आगे जाएंगे ना पीछे जाएंगे, वो कर देंगे। हम वो काम करने को तैयार हैं। जहाँ तक आपने बात की कि प्लॉट्स मिलने चाहिए, बिल्कुल आपकी बात ठीक है और मैं ये बात समझता हूँ कि जिस किस्म का काम हमारे जो साफ़ी भाई करते हैं वो अपनी जान भी रिस्क में डालते हैं, मेहनत भी ज़्यादा करते हैं, उनकी टाइमिंग्स भी कुछ नहीं होती। खुदा न खास्ता रात को कुछ वाक़या हो जाए तो उनको रात को भी जाना पड़ता है, सुबह भी जाना पड़ता है, कोई टाइमिंग का नहीं होता। तो उनके लिए ज़रूरत इस बात की है कि हम उनको फैसिलिटेट करें। अगर इस मुल्क में काम करने वाले जो दीगर तबकात हैं, जजेस को प्लॉट्स मिलते हैं, ब्यूरोक्रेट्स को प्लॉट्स मिलते हैं, फौजियों को प्लॉट्स मिलते हैं, वकीलों को प्लॉट्स मिलते हैं और पता नहीं कितनों को मिलते होंगे, तो जो सहाफ़ी हैं उनको भी मिलना चाहिए, सियासतदानों को नहीं मिलना चाहिए। मैं ये मानता हूँ हमें नहीं मिलना चाहिए, इसलिए कि वो हमारा प्लॉट हमारे गले पड़ जाता है।
باقیوں کو ہم دے سکتے ہیں وہ ہمیں دینا چاہیے سب کو. تو اس میں بھی جہاں جہاں جس انداز میں ہم بہتر طریقے سے مل جل کر مشاورت کے ساتھ چیزیں ٹھیک کر سکتے ہیں وہ ہم کرنے کو تیار ہیں. آپ اپنی جانب سے نامنیٹ کرتے ہیں, ملاقات ہماری ہوتی رہتی ہیں, ہم بیٹھ کر کوئی ایسا بہتر لائے عمل بنا سکتے ہیں کہ جس کی وجہ سے ہم جو بھی آپ کے مطالبات ہیں اس کو بہتر طریقے سے آگے بڑھائیں. لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ بعض اوقات ڈیمانڈز آ جاتی ہیں اور وہ ڈیمانڈز کئی مواقعوں پر جو ہیں وہ شاید جائز بھی نہیں ہوتی ہیں, اور کئی لوگ اس سوچ کے ہوتے ہیں کہ نہیں چونکہ ایک پریس کلب کی ڈیمانڈ آئی ہے, کسی صحافی بھائی کی طرف سے آئی ہے, کسی تنظیم کی طرف سے آئی ہے, تو ہمیں کر لینی چاہیے. میں سمجھتا ہوں کہ یہ مناسب نہیں ہے. ہم سب کو بیٹھ کر جو آپ کے نمائندے ہوں وہ بیٹھیں, ڈپارٹمنٹ کے جو لوگ ہیں وہ بیٹھیں, آپ بیٹھ کر مشترکہ ایک طریقہ کار طے کر لیں اور اس طریقہ کار کے مطابق جو چیز طے ہوگی ہم اس پہ عمل درآمد کرنے کو تیار ہیں. ایک چیز آپ ذہن میں رکھیں کہ اگر آج سے کچھ برس پہلے چلے جائیں تو شاید کسی ایک آدھ پریس کلب کو گرانٹ ملتی تھی. آج کراچی کو اگر ملتی ہے تو کراچی پریس کلب کو ملتی ہے, تو سندھ جرنلسٹ کونسل کو ملتی ہے, تو حیدرآباد کو ملتی ہے, تو سکھر کو ملتی ہے, نواب شاہ کو ملتی ہے, میر خاص کو ملتی ہے, لاڑکانہ کو ملتی ہے, اور بھی کئی پریس کلب ہے جن کو ملتی ہے. تو یہ تعداد جو پریس کلبس کی اس میں اضافہ ہوتا جا رہا ہے. ہم نے ابھی بھی جو آؤٹ آف بجٹ, جس طرح میں نے بتایا کہ جو بجٹ میں مینشن نہیں ہے, جو آؤٹ آف بجٹ ہیں اس کی بھی سمری بھیجی ہوئی ہیں. اس کے اندر بھی ظاہر رقم تھوڑی کم رکھی ہے, لیکن بہت سارے پریس کلبز ہیں جو تعلقے کی سطح پر بھی ہیں, جو ضلعوں میں بھی ہیں, چھوٹے ضلعوں میں بھی ہیں, ان کو ہم نے تجویز کیا ہے کہ ان کو کچھ نہ کچھ گرانٹس دی جانی چاہیے. لیکن یہ جو طریقہ کار ہوتا ہے کہ جی میں ہی آ گیا, مجھے کسی نے پریس کلب کی درخواست دے دی, میں کہ راستے میں جا رہا ہوں وہاں کسی نے دے دی, یہ طریقہ کار شاید ٹھیک نہیں ہے. اس کو کوئی پراپر سسٹمیٹک طریقے سے ہمیں چیزوں کو آگے بڑھانا چاہیے. اس کے لیے ہم بالکل تیار ہیں. جو پلاٹس کی بات آپ نے کی ہے بالکل جائز بات ہے. جہاں جینون جرنلسٹ ہیں, جہاں صحافی ہیں, ان کی تنظیمیں ہیں, ان کو ہمیں بالکل ایک اسکروٹنی کرنی چاہیے پراپر, اور جو ڈیزرونگ لوگ ہیں ان کو بالکل ہمیں پلاٹ دینے چاہیے. سندھ حکومت اس میں پیچھے نہیں ہٹے گی. ہم اس بات کے لیے تیار ہیں کہ ہمیں آپ کی اس میں مدد ضرور کرنی چاہیے. جو آپ نے پولیس کے حوالے سے بات کی, یہ بالکل آپ نے ٹھیک کہا. کئی جگہوں پر زیادتیاں ہوئی ہیں, اور ہمارے علم میں جب کوئی چیز آتی ہے ہم کوشش کرتے ہیں کہ اس مسئلے کو حل کریں. اور میں سمجھتا ہوں کہ انہی زیادتیوں کو سامنے رکھتے ہوئے جو ایک جرنلسٹ پروٹیکشن بل تھا وہ سب سے پہلے سندھ اسمبلی نے جو ہے وہ منظور کیا, اور اس کے اندر بہت ساری ایسی چیزیں ہیں جس سے آپ کے جو خدشات ہیں اس کا ازالہ ہو سکتا ہے. اس میں ایک کمیشن قائم ہونا ہے, جس کمیشن نے بہت ساری چیزیں ٹیک اپ کرنی ہیں, انہوں نے فیصلہ کرنا ہے کہ کہاں کس کے ساتھ زیادتی ہوئی ہے. تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ ہم نے ایک انیشل اسٹیپ تھا وہ ہم نے اٹھایا ہے, اس میں ہم کافی آگے چلے گئے ہیں, اور انشاءاللہ تعالیٰ اللہ نے چاہا تو بہت جلد جو کمیشن کی ریکوائرمنٹ ہے اس قانون کے اندر ہم وہ بھی بنا دیں گے, اور اس کے قانون کا جو عمل درآمد ہے وہ بھی بہت جلد ہم شروع کر دیں گے. میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہاں چونکہ ہم کافی مختلف شہروں سے آئے ہوئے صحافی بھائی میرے بیٹھے ہیں, اور یہاں جو آزادی صحافت کی بات ہے اس پہ بھی آپ نے بات کی. آپ نے شاید اسی بنیاد پر, اسی مناسبت سے یہ جو تقریب ہے وہ منعقد کی ہے. پاکستان میں اس وقت کے جو حالات ہیں, میں یہ سمجھتا ہوں کہ میں نے ضیاء کا دور دیکھا, تب بھی میں ہوش و حواس میں تھا, میں پڑھتا رہا ہوں. اس وقت اسکول میں تھا تو اتنی سمجھ بوجھ تھی, ظاہر کہ فیملی پولیٹیکل تھی تو چیزوں کو سمجھتے بھی تھے. اس دور میں چونکہ یہ ٹی وی چینلز نہیں تھے, یہ سوشل میڈیا نہیں تھا, تو اخبارات مجھے بھی یاد ہے وہ جو چھپتے تھے تو اس کے اندر وہ جو خبر سینسر ہو جاتی تھی اس کی جگہ خالی چھوڑ دی جاتی تھی. وہ اخبار جو ہے وہ کہیں پہ خبر ہوتی تھی, پھر نیچے بلینک ہوتا تھا, پھر ادھر خبر ہوتی, پھر ادھر بلینک ہوتا تھا. تو وہ دیکھ کر اندازہ ہو جاتا تھا کہ جو جگہ خالی ہے وہ خبریں ساری سینسر ہو گئی ہیں. ایک وقت وہ بھی تھا. پھر جنرل مشرف کا دور آیا تو اس نے دوسری طرح سے چیزوں کو ہینڈل کرنے کی کوشش کی. یہ اس وقت جو نام نہاد ایک عمرانی جمہوری حکومت قائم ہے, اس دور میں جو چیزیں ہو رہی ہیں میرا خیال ہے کہ وہ شاید نہ تو جنرل ضیاء کے دور میں ہوئی تھی, نہ ضیاء کے دور میں, نہ مشرف کے دور میں ہوئی ہیں. مجھے تعداد نہیں گنوا سکتا کہ کتنے لوگ ہیں جن کو صرف سچ بولنے کی پاداش میں اور اپنا موقف نہ بدلنے کی پاداش میں نوکریوں سے نکلوایا گیا ہے. ان لوگوں نے مجبوری میں اپنے پلیٹ فارم جو ہے وہ بنا لیے, کسی نے یوٹیوب چینل بنا لیا, کسی نے فیس بک پہ پیج بنا لیا, کوئی اور انہوں نے ذرائع اختیار کر لیے جس پہ اپنی وہ بات کرتے ہیں. لیکن جو روزگار کا ان کا جو معاش کا ان کا ذریعہ تھا وہ ان سے چھینا گیا ہے. اور میں ان لوگوں کو سلام کرتا ہوں کہ ان تمام مشکلات کے باوجود بھی وہ جو ہیں اپنی بات کہہ رہے ہیں. اس دور میں
سب سے زیادہ صحافیوں کو قتل کیا گیا ہے. ہمارے یہاں مجھے بتایا گیا کہ عزیز میمن جو مرحوم صحافی تھے، ان کے بھائی حفیظ یہاں موجود ہیں، میرا ان سے کبھی کبھی رابطہ ہو جاتا ہے. ان کا بھی جو واقعہ ہوا میں سمجھتا ہوں بڑا افسوسناک تھا، اور اس کے علاوہ بھی کچھ واقعات ہوئے صوبہ سندھ میں بھی، لیکن صوبہ سندھ سے ہٹ کے بھی باقی صوبوں میں صحافیوں کی جو قتل ہوئی ہے ان کا جرم یہ تھا کہ وہ اپنے علاقے میں یا ملک کا جو نظام ہے اس پر انہوں نے اپنی بات کرنے کی کوشش کی ہے. کئی صحافیوں کو دن دہاڑے اغوا کر لیا گیا، اسلام آباد سے اغوا کیا گیا، تشدد کا نشانہ بنایا گیا، غائب کر دیا گیا. اور پاکستان شاید دنیا کے وہ جو چند خطرناک ترین ممالک ہیں صحافیوں کے لیے، ان میں پاکستان کا شمار ہوتا ہے. ہم بڑی ترقی کی بات کرتے ہیں، ہم جمہوریت کی بات کرتے ہیں، ہم بہت سارے اپنے پر لے لیتے ہیں کہ ہم نے بڑے تمغے لیے ہوئے ہیں، لیکن میں یہ سمجھتا ہوں کہ جس معاشرے میں بولنے کی آزادی نہ ہو، جس معاشرے میں سوچنے کی آزادی نہ ہو، جس معاشرے میں لکھنے کی آزادی نہ ہو، جس معاشرے میں اختلاف رائے رکھنے کی اجازت نہ ہو، وہ معاشرہ کبھی ترقی نہیں کر سکتا، وہ ملک کبھی نہیں آگے جا سکتا. آپ کتنی ہی ترقی کر لیں، آپ کی معیشت ٹھیک ہو جائے، آپ کی فوج کتنی مضبوط ہو جائے، آپ کے پاس کتنی لیٹسٹ ٹیکنالوجیز آ جائیں، سب کچھ ہو جائیں، لیکن وہ معاشرہ جو ہے وہ دباؤ معاشرہ ہوتا ہے، وہ معاشرہ سسکتا رہتا ہے. اس معاشرے میں روشن ذہن پروان نہیں چڑھتے ہیں، اس معاشرے میں کبھی بھی ترقی نہیں ہو سکتی جہاں پر یہ ساری پابندیاں ہوں گی. بدقسمتی سے اس وقت پاکستان میں یہ مسائل ہیں، اور مجھ سے زیادہ آپ لوگ جانتے ہیں جو اس شعبے سے وابستہ ہیں کہ کس حد تک آپ کو اپنی خبر دینے کی آزادی ہے، کس حد تک آپ کے اخبار میں یا آپ کا جو ایڈیٹوریل کا سسٹم پتہ نہیں کتنا رہ گیا ہے، اس میں کتنی آزادی ہے کہ وہ کتنی چیزیں آپ کی دی ہوئی جو ہے وہ پبلش کر سکتا ہے یا ٹی وی پہ چلا سکتا ہے. شاید نہیں چلا سکتے، بہت ساری مجبوریاں ہیں. اور یہ جو حالات پیدا کر دیے گئے ہیں، اس کو بدلنے کے لیے سیاسی جماعتوں کو اور جو صحافتی تنظیمیں ہیں ان کو مل کر یہ کچھ نہ کچھ اقدامات کرنے ہوں گے. ہمیں ان طاقتوں سے لڑنا ہوگا جو ہماری اور آپ کی آواز کو دبانا چاہتے ہیں. اگر صحافت آزاد نہیں ہے تو اس ملک میں، اس معاشرے میں سیاست بھی آزاد نہیں ہو سکتی ہے. صحافت کی آزادی ضروری ہے سیاست کی آزادی کے لیے. اور یہ بالکل آپ جانتے ہیں کہ اگر اس وقت ملک میں سیاسی جماعتوں کا دیکھ لیں یا جو سیاسی اقدامات ہو رہے ہیں یا جو ڈیولپمنٹس ہو رہی ہیں، اس میں وہاں میں پرابلم آتی ہے جہاں ہماری آواز ٹھیک انداز میں لوگوں تک نہ پہنچے. تو سیاست کو دبانے کے لیے صحافت کو دبایا جاتا ہے. یہ دونوں آپس میں ملی ہوئی چیزیں ہیں. اگر کچھ سیاسی جماعتیں یہ سمجھتی ہیں کہ جی نہیں ٹھیک ہے، صحافیوں کو بھلے رگڑا لگاتے رہو، دباتے رہو، ان کو بولنے نہ دو اور ہمیں آزادی ہوگی، تو یہ ہو نہیں سکتا ہے. الٹیمیٹلی کسی بھی معاشرے میں ایک جمہوری نظام کو دبانے کے لیے جو پہلا قدم ہوتا ہے وہ صحافت کو دباتے ہیں، دوسرا قدم ہوتا ہے وہ عدالتوں کو دباتے ہیں. اور یہاں عدالتوں کے خلاف بھی سازشیں ہو رہی ہیں، صحافیوں کے خلاف پہلے دباؤ بہت زیادہ ہے. تو یہ ایک مشترکہ جد و جہد ہے جو صحافیوں کو بھی لڑنی ہے، سیاستدانوں کو بھی لڑنی ہے، اور عدلیہ میں بیٹھے ہوئے جو آزاد منش جج ہیں جو آج بھی عدالت کا جو ہے وہ ایک بہت نام روشن کر رہے ہیں. کچھ لوگ ہیں، معذرت کے ساتھ میں فخر سے نہیں کہہ سکتا کہ سارے جج ایسے ہیں، بہت سارے جج ایسے ہیں جو سمجھتے ہیں کہ ان کی ذمہ داری کیا ہے. ہمیں ان ججز کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، ہمیں سچ بولنے والے صحافیوں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے، ہمیں سچ بولنے والے سیاسی رہنماؤں کے ساتھ کھڑا ہونا چاہیے. جب تک یہ تینوں آوازیں ایک ساتھ نہیں اٹھیں گی، اس ملک میں یہ دباؤ کا جو موسم ہے یہ بڑھتا جائے گا، اور ہمارا اور آپ کا گلا جو ہے گھونٹتے جائیں گے. اور جو ہم آگے بڑھیں گے، ملک ترقی نہیں کرے گا، ملک پیچھے جائے گا، اور ہم سب پیچھے جاتے ہیں. شاید ہو سکتا ہے کوئی ایک آدھا ادارہ جو ہے وہ ترقی کر جائے گا. بہت بہت شکریہ، بڑی مہربانی سائیں سعید غنی صاحب. دوستو ان پروگرام میں اساں کے جوائن کیا ہے سیکریٹری اطلاعات سائیں عبدالرشید سولنگی صاحب جن اساں کھین بھلیکار چون تھا عملی پریس کلب کے انگڑ تے. ڈائریکٹر پریس سلیم خان صاحب بھی ہمارے ساتھ ہیں، ان کو بھی ویلکم کرتے ہیں ہم. ان سان گڈو گڈ شہید عزیز میمن صاحب جو بھا ہیں عبدالحفیظ رحمان میمن صاحب، وہ بھی اساں سان گڈا ہیں. جن طریقے سے ایس جے سی شہید عزیز میمن کے کیس کے پٹ اپ کयो وہ تاں سبھی جے آڈو ہے. اساں ان حوالے سے
काफ़ी ताज़ियती रेफरेंस भी कराया, गॾो गॾु मुज़ाहिरा भी कराया। उन खां पोइ सिंध गवर्नमेंट जेको इन हवाले सां एक्शन्स भी सिंध गवर्नमेंट तरफ़ां असांखे प्रॉमिस थिया त इन हवाले सां ज़रूरु जेके आहिनि उहे क़दम खयां वेंदा। पुलिस एक्शन में आई। उन खां पोइ जेको केस आहे उहो स्टिल हले पियो, पर जंहिं हिसाब सां SJC मुझे ख्याल में इन केस खे पुटअप कयो, उनखे जज जेके आहे असांखे ॾियणु घुरिजे। हाणे मां इहो बि गुज़ारिश कंदुमि जेके दोस्त असांजा ॿाहिरि बीठा आहिनि उहे नज़्म ज़ब्त जो मुज़ाहिरो कनि ऐं सीनियर सूबाई वज़ीर सईद गनी साहब जीअं असांखे कुझु वाइदा जेके आहिनि उहे करे विया, उन खां पोइ हू वापसि वञी रहिया आहिनि त पोइ हिते जीअं रश न थिए असां पंहिंजे प्रोग्राम खे जेको आहे उहो अॻिते खणी हली सघूं। मुंहिंजे ख्याल में जी बादशाह हाणे आऊं दोस्तो जेको असांजे सकाफ़ती सुखड़ी अजरक जो तोहफ़ो जेको निशिस्त असां ब्रेक कईसीं उनखे कंटिन्यू कयूं पिया। हाणे आऊं गुज़ारिश कंदुसि قل هو الله احد الله لم يكن له كفوا احد صدق الله दोस्तो तिलावत कलाम पाक खां पोइ असां अॼोके हिन शानदार कन्वेंट्री ज़िलनि मुख़्तलिफ़ शहरनि मां आयल वर्किंग जर्नलिस्ट खे मलिक प्रेस क्लब जे अंगण ते भलीकार चवां थो। अॼोको प्रोग्राम सिंध जर्नलिस्ट काउंसिल ऐं मलिक प्रेस क्लब पारां गजल तौर डिस्कस करे वक़्त जे हाकिम। सो दोस्तो हाणे आऊं बग़ैर देर कंदे छाकाणि त मौजूद महिमान खे मीटिंग्स भी आहिनि बरसात जे करे सो मलिक प्रेस क्लब मुतलिक़ आगाही हा मोटाई जे ताड़े में कंजूसी न थिए। बिस्मिल्लाह घणे केतिरा मुझे काबिल एहतराम असांजी साईं सिद्दीकी असांजो सीनियर साहब भी रियाज़ नाइक साहब काज़ी आसिफ फाल्तू मई मुंहिंजा मुज़िम साहब भी कलमकार शहरनि मां आयल प्रोफेशनल साहब भी कलम घणी पंहिंजे कलम जे सहारे गरीब अबोज माण्हुनि जा इलाइक़े वासियुनि जा मसाइल सभिनीनि खे आऊं मलिक प्रेस क्लब पारां मलिक प्रेस क्लब जे उहिदेदारनि पारां मलिक प्रेस क्लब जे हिकु मेंबर पारां सभु आहिनि प्रोग्राम खे कामयाब करण लाइ सुबुह सवेर निंड फिटाए करे मुख़्तलिफ़ तालुकनि नंढनि शहरनि जे में अची हिन मलिक प्रेस क्लब पहुता आहिनि। मां दिलि जे गहराइनि सां हथ ॿधी सैगन साहब जी त ही असांजा प्रोफेशनल साहब भी माण्हुनि जा जेके बि उन इशू कंदा उनखे कलम ज़रिए अहवालनि ते पहुचाईंदा त असांजे जेके कलमकारनि उन्हनि सां जेके ज़्यादती थी रहिया आहिनि मुख़्तलिफ़ शहरनि मां आयल दोस्त उहे पंहिंजे ज़िलनि जा पंहिंजे तालुकनि जे या उन सां जेके बि मसइला पेश अचनि था किथे असांखे फंड नथा मिलनि त किथे असांखे हेल्थ कार्ड कोन थो मिले त किथे असांखे प्लॉट नथा मिलनि। उन हवाले सां असीं तव्हांखे आगाह कंदा हलूं सभिनी कराची समेत सिंध जे मुख़्तलिफ़ सां तव्हांजे अॻियां ॻाल्हि रखंदासीं त आऊं उन सां गॾु गॾु पंहिंजे प्रेस क्लब मलिक प्रेस क्लब जेको 93 में वजूद में आया पोइ जॾहिं 96 में डिस्ट्रिक्ट मलिक बणियो त उन दौरान डिस्ट्रिक्ट प्रेस क्लब मलिक ही वजूद में आयो। असीं हमेशह असां अहवालनि ॾिसी पाण मुतमिन आहियूं त असां पंहिंजे कलम जे हक़ी ऐं जेके असांखे सही सहाफ़त करणु घुरिजे। प्रोफेशनल बजट थींदी आहे उहा बि अञा ताईं असांखे न पई ॾिनी वञे। जॾहिं त 2018 में सूबाई वज़ीर नासिर हुसैन शाह पिणु ऐलान करे वियो त तव्हांखे सालियाना बजट ॾिनी वेंदी जेका पर उहो असांखे न मिली सघियो। जॾहिं त उन सां गॾोगॾु MD में 100 प्लॉट ॾिना विया उनजो ऐलान पिणु कयो वियो वापसि करे थो छॾे।
हिन पिंडाल में वेठल सभिनी दोस्त साहिबनि जा घणा इशू हूंदा पर मलेरिया जे इशूनि जे हवाले सां मां तव्हांखे आगाही कंदो हलां त असांखे हींअर जेको 2021 में असांजी हलबरदारी तक़रीब में वरी हिकु दफ़ो ॿीहर इंफॉर्मेशन मिनिस्टर ऐं उन सां गॾोगॾु उन दौरान बलदियात मिनिस्टर साहिब नासिर शाह हलबरदारी तक़रीब में अची वरी हिकु दफ़ो ॿीहर हुन ऐलान कयो 1 करोड़ रुपया जेको ॾिनो वेंदो ऐं उहो 1 करोड़ रुपया परीहं सालियाना बजट में पिणु शामिलु कयो वेंदो ऐं उन सां गॾोगॾु जेके ऐलानियल 100 प्लाट MD में हुया उहे बि जेको आहे सो जल्द मरीज़ जे साफ़नि लाइ ॾिना वेंदा पर अञा ताईं उहो बि असांखे न मिली सघिया आहिनि तव्हांखे ॿुधाईंदा हलूं त मरीज़ प्रेस क्लब हिकु मोर्चे तहत हीअ पंहिंजी ख़िदमतूं सरंजाम ॾेई रहिया सिंध जे मरीज़ समेत सिंध जे तमामु इशूनि खे हीअ पाण ऐवाननि ते पहुचाए थो सिंध जे मुख़्तलिफ़ ज़िलनि मां के काफ़िला आहिनि अचनि था या उहे पंहिंजा केतिरा इशू खणी अचनि पहिरियों स्टाफ हुननि जो या